अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान धनी बख्श बारीजो और आप देख रहे हैं सिंध अफेयर डिजिटल यूट्यूब चैनल। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करें, बड़ी मेहरबानी। आज हम बात करेंगे सिंध के अंदर जो वकला का एहतजाज है, सिंध के सिविल सोसाइटी, सिंध के नेशनलिस्ट, सिंध के आम लोगों का जो एहतजाज है, सिंधु दरिया पे जो 6 नहरें निकाली जा रही है, तकरारी नहरें, उनके खिलाफ सिंध के लोग सरापा एहतजाज है। बबरलो बाईपास पे आज 3 रोज़ गुजर चुके हैं, धरना वकलाओं का जारी है। धरने में शदीद गर्मी भी है, वकला बैठे भी हैं और वकलाओं के साथ सियासी, समाजी और बहुत सारे लोग अब यकजहती तौर पर कैंप पर पहुंच रहे हैं। मैं आपको बताऊं सिंध की सूरत हाल। सिंध के देखें कि जैसे धरना दिया हुआ है 3 रोज़ से ये मुकम्मल जो कौमी शहरा है वो बंद है, यानी कि पंजाब आने जाने वाली जितनी भी ट्रैफिक है, गुड्स ट्रांसपोर्ट है, आम जो मुसाफिर गाड़ियां हैं वो बंद है। गुड्स ट्रांसपोर्ट में हमने देखा है कि बड़े पैमाने पे जैसे कि पेट्रोल है, डीज़ल है, यूरिया है, उसके अलावा बहुत सारी जो गुड्स ट्रांसपोर्ट में जाती है सामान वो पड़े, तो वो बंद हैं। वहाँ के लोग जो बैठे हैं, वो जो ड्राइवर हैं, जो मुसाफिर हैं, सिंध के लोग उनको पानी भी पिला रहे हैं, सिंध के लोग उनको खाना भी खिला रहे हैं। अभी तक किसी एक डॉलर को पत्थर नहीं लगाए, अभी तक किसी से भी लूट मार नहीं हुई है। यानी कि ये हैं सिंध के पुरअमन लोग, ये हैं सिंध की पुरअमन सियासी जदोजहद। यानी कि सिंध के लोग अपने सिंधु दरिया के हिफाजत के लिए, अपने सिंधु दरिया का जो पानी है उसको बचाने के लिए ये जदोजहद शुरू किए। आज ये जदोजहद सिंध के अंदर शहर शहर, बस्ती बस्ती, यानी कि गांव गोठों में एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं। मैं आपको ये बताऊं कि ये तहरीक जो थी वकला, इस तहरीक में बड़ी जदोजहद वकला, यानी कि जैसे कि एक वकलाओं की तहरीक ने नया मोड़ दिया है इस सारी जदोजहद को। सिंध के कौम परस्त, सिंध के सिविल सोसाइटी, सिंध के आम जो मजदूर तबका है, सिंध के आबादगार है, सिंध के किसान है, इस जदोजहद में मुसलसल 8 महीने से वो एहतजाज करते आ रहे हैं कि वफाक सरकार अपना मंसूबा वापस लें। बज़िद है वफाक सरकार और शहबाज शरीफ वो फैसला नहीं वापस ले रहे हैं। नहरों की तकरारी जो नहरें हैं उनका जो उसने नोटिफिकेशन जो जारी किया था कि काम हो, उस पर काम हो रहा है, चोलिस्तान कैनाल समेत दूसरे जो कैनाल हैं। तो सिंध के लोगों का ये एहतजाज जारी है। मैं आपको बताऊं, इससे पहले भी सिंध के लोग पुरहमन, सिंध के लोगों ने जो जदोजहद की थी वो MRD की जदोजहद, जो आमिर ज़िया के दौर में यानी कि जमहूरियत के लिए जो जदोजहद की थी वो भी सिंध से शुरू हुई थी। सिंध के लोगों ने कोड़े भी खाए, सिंध के लोगों ने जेल भी देखी, फिर भी वो जदोजहद कामयाब हुई। MRD की तहरीक कामयाब हुई, इस मुल्क के अंदर जमहूरियत बहाल हुई। सिंध के लोग पुरअमन जदोजहद में थे जब वो आमिर ज़िया का दौर था। सदर अयूब ने 1 यूनिट कायम किया, यानी कि सूबों की हैसियत ख़त्म कर दी गई। उसके खिलाफ जो तहरीक शुरू हुई थी वो भी सिंध से शुरू हुई थी। सिंध के लोगों ने 1 यूनिट की तहरीक में बड़ी जदोजहद की थी। वकला थे, शागिर्द थे, आम किसान थे, सिंध के लोग थे। उन्होंने जदोजहद शुरू की कि सदर अयूब ने वो फैसला वापस लिया। इसके साथ कालाबाग डैम के खिलाफ जो जदोजहद शुरू हुई थी वो भी सिंध से शुरू हुई थी। परवेज़ मुशर्रफ की हुक्मरानी थी। तो सिंध के लोग पुरअमन सियासी जदोजहद में इतना बड़ा आगे चल गए कि वफाक को मजबूर होना पड़ा कि कालाबाग डैम का फैसला वापस लिया गया। यानी कि सिंध के अंदर 3 बड़ी जदोजहद सिंध के लोगों ने शुरू की। सिंध के लोगों ने जेलों की सख्तियाँ भी बर्दाश्त की। सिंध के लोगों ने पुरअमन तरीके से सियासी जदोजहद के ज़रिए इन मंसूबों को, कालाबाग डैम जैसे मंसूबों को ख़त्म करवाया। MRD की तहरीक को यानी कि पाए तकमील तक पहुंचाया। 1 यूनिट की जो तहरीक थी उसको पाए तकमील तक पहुंचाया। तो ये जदोजहद अभी बज़ाहिर तो शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बैठे हैं, यानी कि मुल्क के अंदर लूली लंगड़ी जैसे भी बोलें जमहूरियत है,
تو جمہوریت میں اس طرح ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ سندھ کے لوگ، سندھ کی اسمبلی نے یہ قرارداد پاس کی ہے کہ کینال ہمیں نہیں چاہیے۔ پاکستان کی ایک بڑی جماعت ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اس کا چیئرمین بھی احتجاجاً جلسے کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں کینال نہیں چاہیے۔ آخر کیا وجوہات ہے جو وفاق سرکار اس پہ بضد ہے؟ تو یہ جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا، یہ لولی لنگڑی جمہوریت ہے۔ تو لولی لنگڑی جمہوریت میں یہ لوگ جو روڈوں پہ بیٹھے ہیں، 4 دن ہو گئے، پاکستان کا پہیہ جام ہے، ابھی تک کوئی نوٹس لینے کے لیے تیار نہیں۔ ہاں، البتہ رانا ثناءاللہ نے تو شرجیل میمن سے گفتگو کی ہے ٹیلی فون کے، پانی کے معاملے پہ بیٹھ کے مسئلہ حل کریں۔ آج جو پانی کا وزیر جو اس کا یہ موقف سامنے آیا ہے کہ ہم 6 نہریں نکال رہے ہیں، ایک کے پی کے لیے، ایک بلوچستان کے لیے، 2 پنجاب، 2 سندھ کے لیے۔ بھائی سندھ کے لوگ تو احتجاج کر رہے ہیں کہ ہم سندھو دریا کا پانی چوری کرنے نہیں دیں گے، ہم سندھو دریا کا پانی نہیں دیں گے۔ شہباز شریف آپ کے وزراء کیسے بیان دے رہے ہیں؟ سندھ کے لوگ پرامن طریقے سے جدوجہد کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں تو صحیح، لوگوں کی آپ آواز نہیں سنیں گے تو لوگ کیا کریں گے؟ لوگ کہاں جائیں گے؟ ایسے سندھ کی سیاسی پارٹی، سندھ کے عام ہاری، سندھ کے عام لوگ، سندھ کے طلبہ روڈوں پہ ہے۔ یہ احتجاجی تحریک جو میں نے پہلے بتایا تھا، MRD 1 یونٹ کالا باغ ڈیم سے بھی زیادہ یہ تحریک ہے۔ اس تحریک میں سوشل میڈیا پہ، اس تحریک میں میڈیا بھی ہے، پرنٹ میڈیا پہ، جبکہ MRD 1 یونٹ کے دور میں مارشل لا کا دور تھا تو اخبار کی نیوز بھی بڑی صفائی سے جا کے لگتی تھی دوسرے دن، تب لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا تھا، پھر بھی سندھ کے لوگ بڑے پیمانے پہ جدوجہد کر رہے تھے۔ آج تو جو یہ تحریک چل رہی ہے، لوگ ایک ساتھ جڑے ہوئے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے۔ حالانکہ آپ اس کو کنٹرول بھی کریں تو کنٹرول کر نہیں پائیں گے، کیونکہ سندھ کے لوگوں کو پتہ چلا ہے کہ یہ جدوجہد آخری مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ اب جو وکلا آج شام کو جا رہے ہیں پریس کانفرنس کرنے کے، اور پریس کانفرنس کر کے وہ ریلوے ٹریک بند کرنے کا فیصلہ کریں گے۔ اس کے بعد جیسے میں نے کہا تھا کہ شہید میر مرتضیٰ کا بیٹا جونیئر ذوالفقار بھٹو نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ لوگ سندھ کے لوگوں کا احتجاج کا نوٹس کیوں نہیں لیتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ سندھ کے قوم پرست احتجاج کرتے ہیں۔ کیا یہ سندھ کے لوگ قوم پرست سندھ کے عام آدمی سندھ کے نہیں ہیں؟ سندھ کے ہیں۔ آپ سندھ کے لوگوں کا احتجاج کا نوٹس نہیں لیں گے تو ہم بندرگاہ، ہم ایئرپورٹ، ہم ریلوے ٹریک اور ہم قومی شاہراہ بلاک کریں گے۔ تو وکلا جا رہے ہیں، ریلوے ٹریک کا بند کرنے کا اعلان کریں گے تو پھر کیا رہے گا؟ ایک طرف ساری سندھ بند پڑی ہے، ساری سندھ کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں، ریلوے ٹریک بھی بند ہو جائے گا، یعنی کہ پاکستان کی شہرگ ہے قومی شاہراہ ببرلو بائی پاس اور کمو شہید، وہاں پہ جب دھرنا ہوگا تو رسد سارے ملک کی آنے جانے کی بند ہو جائے گی۔ JUI کے رہنما سندھ کے راشد محمد سمرو نے بھی 26 اپریل کو کمو شہید پہ دھرنے دینے کا اعلان کیا ہے۔ سندھ کے لوگ، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ بہت ہی جذبات میں ہے، سندھو دریا کو، پانی کو لے کر کبھی بھی وہ سودا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ انہوں نے پرامن جدوجہد کی ہے، پرامن احتجاج کر رہے ہیں، پرامن طریقے سے بیٹھے ہیں۔ وفاق سرکار کو چاہیے، شہباز شریف کو چاہیے کہ سندھ کے لوگوں کا احتجاج کا نوٹس لیں۔ سندھ کے لوگ بڑے غصے میں ہیں۔ یہ سندھ MRD کی جدوجہد سے بھی الگ نظر آ رہی ہے، یہ سندھ 1 یونٹ کی جدوجہد سے بھی الگ نظر آ رہی ہے، یہ سندھ کالا باغ ڈیم کی جو جدوجہد تھی اس سے بھی الگ نظر آ رہی ہے، کیونکہ سندھ کا بچہ سندھ کے خواجہ سرا بھی احتجاج کر رہے ہیں، سندھ کے طلباء بھی احتجاج کر رہے ہیں، سندھ کے کسان بھی احتجاج کر رہے ہیں۔ تو وفاق سرکار کو چاہیے فوری طور پر اس منصوبے کو ریجیکٹ کرے، اس منصوبے کے خلاف نوٹیفیکیشن نکالے کہ سندھ کے لوگوں کا احتجاج کا نوٹس لیا ہے۔ تب تک دوسرے پروگرام کے لیے اپنے میزبان دھنی بخش باریجو کو دیجیے اجازت۔ ساتھ سلامت، سن سلامت۔